बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और हुकूमत को सियासी फ्रंट पर एक बड़ी कामयाबी बहरहाल हासिल हो गई है और वो कामयाबी ये है कि पीडीएम यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो कि स्ट्रीट एजिटेशन की तरफ जा रही थी, उनका ये कहना था कि वो लॉन्ग मार्च करेंगे। फ़िलहाल हुकूमत के एक सियासी हिकमत अमली की वजह से वो अब उनकी तवज्जो उससे हट गई है और तवज्जो सारी इस तरफ आ गई है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ये ऐलान किया है कि वो सेनेट इलेक्शन जो है एक तो वो अर्ली करवाने जा रहे हैं और दूसरा उसमें जो तरीक़ेकार है इलेक्शन का उसको तब्दील कर रहे हैं, यानी शो ऑफ हैंड के ज़रिए करवाएंगे। और इस पर जो है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ जो हैं उनकी सारी तवज्जो इस वक्त इस तरफ आ गई है। आज मरीम नवाज़ ने इस पर बात की, बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनका मौजू ही ये था। मैं भी आपको उसकी तफसील बताता हूँ कि उन्होंने क्या कहा। और इसके साथ साथ कल मैंने देखा कि फजलुर रहमान ने इस पर बात की, बिलावल भुट्टो ने इस पर बात की। तो पीडीएम की जो इस वक्त सारी तवज्जो है वो सेनेट के इंतखाबात की तरफ मरकूज़ हो गई है और उसकी वजह क्या है वो भी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। पहले मैं आपको बता दूं कि मरीम नवाज़ ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने क्या कहा। उन्होंने ये कहा कि जो सा है हुकूमत वो अर्ली इलेक्शन की तरफ जा रही है, जबकि ये उसका काम नहीं है। ये इलेक्शन कमीशन जो है वो अपने वक्त पर करवाने का पाबंद है और हुकूमत किस तरह से चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इख्तियारात को ले सकती है। दूसरी बात उन्होंने कही कि वो सुप्रीम कोर्ट हुकूमत ने ऐलान किया कि वो जाएगी और जो तरीक़ेकार है आइन में दर्जशुदा उसको तब्दील करने की दरख्वास्त करेगी। और इस पर उन्होंने कहा कि ये इख्तियार सुप्रीम कोर्ट का नहीं है बल्कि ये आइन की तरमीम है और आइन में इसमें तरमीम की जानी चाहिए। अगर हुकूमत समझती है तो वो तरमीम लेके आए और उसमें तरमीम करवा ले। अगर उनके पास नंबर्स नहीं हैं तो फिर सुप्रीम कोर्ट को इसमें ना लाए। वो हमारा एक मुकद्दस अदारा है, उसको इस दरमियान में ना लाए। ताहम साथ ही मरीम नवाज़ ने बड़े ही जो सा कहते हैं ना बिटवीन द लाइंस ये कहा कि अवाम की नज़रें सुप्रीम कोर्ट पर भी हैं। यानी वो एक किस्म की ना विचों ज़रा घूरी जी पा ली, तड़ी जी ला ली उन्होंने। और वैसे तो ये बात मैं हज़ कर रहा हूँ लेकिन उनका अंदाज़ यही था। और इसी तरह उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर भी कहा कि आप पर भी नज़रें हैं, क्योंकि जो फॉरेन फंडिंग केस है वो बहुत अरसे से अल्तवा का शिकार है और शायद पाकिस्तान का सबसे लॉन्गेस्ट अल्तवा है जो इस केस को मिला हुआ है, जबकि वहाँ पर तमाम जो सी एविडेंसेस मौजूद हैं। ये मरीम नवाज़ का कहना था। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो भी सेनेट के इंतखाबात को कि जब से ये बात सामने आई है उस पर उन्होंने अपनी थोड़ी सी पोजीशन को टर्न किया है। और पीपल्स पार्टी के लोगों का कहना ये है कि अगर सेनेट इंतखाबात जल्दी करवाए जाते हैं तो फिर हम सेनेट के इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। उसकी वजह ये है कि वो कहते हैं कि हम वो प्लेटफॉर्म क्यों छोड़े। अगर सुप्रीम कोर्ट कह देती कि करवा लें जल्दी तो फिर ठीक है, हम उसमें जाएंगे। हम अपने सेनेटर्स जो हैं वो सीटें क्यों खाली करें और वो क्यों खाम मौका दें हुकूमत को कि वहाँ पर भी उनके सेनेटर्स मुंतखब हो जाए। इसी तरह उन्होंने ये भी मरीम नवाज़ जो हैं यानी मुस्लिम लीग नून जो है उनके ज़राए भी यही कह रहे हैं कि अगर इस्तीफ़े देने से पहले और इस तरह का कोई वाक़या हो गया और सेनेट के इंतखाबात हो गए तो हम उसमें ज़रूर जाएंगे। अब सूरत हाल ये है कि अगर देखा जाए तो हुकूमत और अपोजिशन दोनों अपना अपना ज़ोर लगा रही हैं कि वो ज़्यादा तवज्जो ले लें और वो जिस तरह चाहते हैं सियासत चले उस तरह वो लगे, लेकिन सियासत उसी तरफ जा रही है। यानी पीडीएम चाहती है कि हुकूमत के ख़िलाफ़ बयानिया खड़ा हो जाए और हुकूमत ने बड़ी ही जहानत के साथ और बड़े ही पंजाबी में कहते हैं ना कारीगरी दे नाल, और वो कारीगर कौन है जिसने ये बाकायदा कारीगरी की है, उसका नाम है बाबर रवान। बाबर रवान बहुत ज़्यादा एक स्मार्ट मैन है, यानी ज़हीन आदमी है। और उन्होंने इमरान खान को यह मशवरा दिया कि वो सेनेट के इंतखाबात को पहले करवा लें। उससे होगा क्या, उससे ये होगा कि हुकूमत अपोजिशन जो है वो उन्होंने अपनी पाएगी और वो इस्तीफ़े देने की बजाय इस तरफ आ जाएंगे कि हमारी सीटें कम ना हो जाएं। और वही हुआ एग्जैक्टली। और अपोजिशन जो है इस वक्त वो इस भाग दौड़ में लग गई है। बहरहाल अभी ये नर्व्स की गेम है, ये चलती रहेगी। और जैसा कि हम जानते हैं कि पाकिस्तान में जो भी हुकूमत आती है वो ये चाहती है कि जिस तरह से वो चाहे
وہ وہ اس طرح سے پاکستان چلے، اور کسی حد تک اس کا یہ اختیار بھی ہوتا ہے، لیکن آئین نے اور قانون نے بہرحال کچھ پابندیاں لگا رکھی ہیں۔ مگر ہمارے جتنے بھی حکمران آئے ہیں وہ سب مغل اعظم سے متاثر ہے۔ ہر بندہ اکبر اعظم بننا چاہتا ہے، ہر بندہ چاہتا ہے کہ جناب میرے کو لامحدود اختیارات ہو جائیں اور انہوں ذل الہی کہہ کے پکارے جائے۔ بلکہ میں نے ان گناہ گار کانوں سے یہ سنا بھی اور دیکھا بھی ہے کہ نواز شریف کے دور میں کچھ لوگ انہیں ذل الہی بھی کہا کرتے تھے، ان کی خوشامد کرنے کے لیے، اور چھوٹے چھوٹے مفادات اپنے لیا کرتے تھے۔ اور میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ کسی حکمران نے اس قسم کے بات کرنے والے کو ڈانٹا ہو یا اس کو نظر انداز کیا ہو، بلکہ وہ بندہ ہمیشہ قریب ہوا۔ لہٰذا پاکستان کے سیاسی نظام میں آگے بڑھنے کا جو گر ہے وہ خوشامد ہے، اور یہ بڑا کارگر گر ہے، یعنی اس سے آپ بچ نہیں سکتے، کیونکہ خوشامد بہرحال ہر انسان کو پسند ہوتی ہے۔ اب جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ حکومتیں سیاسی ہوں یا غیر سیاسی ہوں، جب سے پاکستان میں حکومتیں بننے کا سلسلہ شروع ہوا ہے تب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی فیصلوں کو انتظامی سطح پر حل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، انتظامی فیصلوں کو عدالت کی طرف لے جاتے ہیں، اور یا انتظامی فیصلے سیاسی طریقے سے حل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، جس سے مسائل بڑھتے ہیں، اور یہ مسائل اتنے گوناگوں بڑھ چکے ہیں کہ اب ہر چیز جو ہے نا وہ گڈمڈ ہو گئی، گنجل جے پہ گئے ہیں، اور کسی کو سرا نہیں مل رہا کہ کہاں سے اس چیز کو نکالا جائے۔ یہ حکومت بھی بہرحال یہی کر رہی ہے، اور ایک اپنے سیاسی مخالفین کو سیاست کے میدان میں پچھاڑنے کا جو طریقہ انہوں نے اختیار کیا ہے، پہلے تو وہ انتظامی طریقے سے انہوں نے کوشش کی، جیسے آپ نے دیکھا ملتان کا جلسہ، لاہور کا جلسہ، انتظامیہ کو انوالو کیا گیا، اور اب ایک بڑا سیاسی جو ان سا کام وہ کرنے جا رہے ہیں کہ سینٹ الیکشن ظاہر ہے صریحاً ایک سیاسی عمل ہے، اور سیاسی اور آئینی عمل ہے، اس کو وہ لے کر سپریم کورٹ جا رہے ہیں، اور پی ڈی ایم جو ہے یعنی مریم نواز نے آج یہ واضح طور پر کہا کہ اگر اس طرح سپریم کورٹ جائیں گے تو ہم بھی اپنے لیگل آپشنز کو استعمال کریں گے، یعنی پی ڈی ایم بھی جو ہے وہ ان کے حکومت کے مقابلے میں وہاں پر اپنا وکیل کھڑا کرے گی۔ تو سیاست کو جب عدالتی سطح پر حل کرنے کی کوشش کی گئی، ماضی میں جب بھی ایسا ہوا اس کا بہرحال ملک کو نقصان ہوا۔ ایسی صورتحال سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ عدالتیں ہمارے لیے بڑی قابل احترام ہیں، اور اگر عدالتیں سیاسی فیصلے لیں گی تو وہ کبھی بھی غیر متنازع نہیں رہ سکتے، وہ ہمیشہ متنازع ہوتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں عدالتوں کا وقار مجروح ہوتا ہے۔ عدالتوں کا احترام کروانے کے لیے صرف الفاظ کافی نہیں ہوتے، بلکہ عمل بھی اس کے لیے بہت ضروری ہے، اور وہ عمل سب سے پہلے جو حکومت ہے اس کو کرنا چاہیے، اور اس کے بعد عدالتوں کے فیصلے جو ہیں وہ صرف مطلب بولے نہیں جائیں گے، بلکہ تاریخ کی کتابوں میں ہمیشہ عزت و احترام سے دیکھے جائیں گے۔ حکومت کی نبض پر بھی کسی حد تک پی ڈی ایم سوار ہے، اور بار بار کہا جا رہا ہے جلسہ ناکام ہے، جلسہ ناکام ہے۔ بھائی جی ناکام ہے تو سکون کرو، چل کرو، کتیا نہ کھیڑ رہے سو کھیڑ دے رہو۔ لیکن اگر آپ دیکھیں تو حکومت بار بار اس بات کو دہرا رہی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت بھی پی ڈی ایم کو اب سیریس لے رہی ہے، اگرچہ ان کا رویہ ایسا ہی ہے کہ سانوں کوئی نہیں فرق پہنتا، لیکن وہ اب سیریس لے رہی ہے۔ لگتا ہے ایسا ہے کہ حکومت جن کے سر پہ کھڑی تھی، مطلب میں نام نہیں لیتا لیکن سب جانتے ہیں کہ جن کے سر پہ کھڑی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ پا جی اپنا بھار آپ چکو، ہوں ساڈے کول جڑا ساڈے تو کوئی ایہو جی توقع نہ کرو۔ لہٰذا حکومت کو بھی اب تھوڑا سا ہوش مندی کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے۔ یہ بڑا اچھا کارڈ ہے کہ ہم الیکشن پہلے کروا دیں گے، لیکن حکومت اگر سینٹ کے الیکشن کے طریقہ کار کو یعنی شو آف ہینڈ کا طریقہ کار لانے کے لیے اگر عدالت میں جاتی ہے تو یہ پاکستان کی مستقبل کی سیاست کے حوالے سے کوئی نیک شگون نہیں ہوگا، کیونکہ اس سے پاکستان کو پھر دیگر سیاسی جماعتیں، ظاہر ہے یہ حکومت نے ساری زندگی تھوڑی بیٹھے رہنا، جو بھی آئیں گے ان کو بھی ایک راستہ ملے گا، جیسے ان کو پچھلوں سے حوصلہ ملا ہے آنے والوں کو مزید حوصلہ ملے گا، اس طرح سے پاکستان کی جو سیاست ہے وہ مزید جو ہے وہ انتشار کا شکار ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ بات کسی بھی حکمران کو سمجھانا کافی مشکل کام ہے، دعا ہی کر سکتے ہیں کہ ایسا نہ ہو، لیکن بہرحال دعا ہی ہو سکتی ہے اور اس کے علاوہ کوئی کام ہو نہیں سکتا، اس لیے آپ بھی دعا کریں، میں بھی دعا کرتا ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔